नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज की जो वीडियो का टॉपिक है, आज के इस वीडियो में हम बीबी उम्मुल बनैन के नाम की मन्नत उठा रहे हैं और इस मन्नत से अपनी मुरादें पाएंगे, खाली झोलियों को भरेंगे, अल्लाह पाक को राज़ी करेंगे, अपनी मुश्किलात का हसूल लेंगे। इसके अलावा ये कि कोई भी मुश्किल है, कोई भी परेशानी है, कोई भी मुसीबत आन पड़ी है, कोई आफत आन पड़ी है, उम्मुल बनीन बीबी उम्मुल बनीन के नाम की मन्नत उठाकर उससे छुटकारा पाएंगे। बड़ा ही बेहतरीन तरीका बता रही हूँ, बड़ा ही आसान तरीका है। और मन्नत को किस तरह माननी है, मन्नत का तरीक़ाकार क्या है, मोजज़ाती ताकत रखने वाली आज एक ऐसी मन्नत मोजज़ाती ताकत रखने वाली आज एक ऐसी मन्नत का तरीक़ाकार हम आपको बताने जा रहे हैं, जो कि आप जैसे ही मानेंगे आपके इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ परेशानी से छुटकारा मिलने की आसार और उम्मीदें आपको नज़र आने लगेंगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि बीबी उम्मुल बनीन है कौन। हम में से हर कोई जानता है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन वो तमाम लोग जो नहीं जानते, कोई बात नहीं है। इल्म जो है इंसान गोद से लेकर गोर तक हासिल कर रहा होता है। ये ज़रूरी नहीं है हम में से हर एक को हर चीज़ का इल्म होता है, ज़रूर नहीं है मुझे हर चीज़ का इल्म है, ठीक है। इल्म किसी को भी मुकम्मल नहीं होता, इल्म जो मुकम्मल है वो अल्लाह पाक की ज़ात को है बस। तो हो सकता है कुछ ऐसे मेरे बहन भाई हैं जिनको नहीं पता, मुकम्मल तारुफ नहीं पता। मैं मुकम्मल तारुफ का लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ या कि बीबी उम्मुल बनीन है कौन। बीबी उम्मुल बनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम, मौला अली की ज़ोजा मोहतरमा, इससे बड़ा तो उनका कोई तारुफ है ही नहीं। बीबी उम्मुल बनीन मौला अली की ज़ोजा मोहतरमा। अच्छा, बीबी उम्मुल बनीन का जो पूरा नाम है वो ये है फातिमा बिनते हिज़ाम कलाबिया। बीबी उम्मुल बनीन के 4 फर्जंद हैं, हज़रत अब्बास, हज़रत जाफ़र, हज़रत उस्मान, हज़रत अब्दुल्ला। और ये देखें कि चारों के चारों फर्जंद इमाम हुसैन को बचाते हुए, हमारे मज़हब इस्लाम को बचाते हुए शहीद हुए करबला के मैदान में। चारों के चारों फर्जंद बीबी उम्मुल बनीन के चारों फर्जंद इमाम हुसैन के ऊपर जान दे गए, इस्लाम के ऊपर जान दे गए। मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ोजा मोहतरमा, इनके नाम की आज हम मन्नत उठा रहे हैं और मुरादें पाएंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। बीबी उम्मुल बनीन की जो एक बहुत बड़ी, मैं कहती हूँ कि सिफ़त है, वो ये भी है, बड़ी बड़ी सिफ़ात में से एक बड़ी सिफ़त मैं जो बताना चाहूँगी वो ये भी है कि इन्होंने कभी भी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुकाबले पे नहीं ख़ुद को समझा। ये हमेशा कहती थी कि मैं तो अहले बैत की खादमा हूँ। ये ख़ुद को अहले बैत की खादमा कहा करती थी। अहले बैत से मोहब्बत का एक बड़ा इजहार है ये। बीबी उम्मुल बनीन के नाम की मन्नत कैसे उठानी है, तो आज हम आपको तरीक़ाकार बता रहे हैं। यकीन करें, जैसे ही आप ये मन्नत मानेंगे और आपकी मुरादें इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ दोबारा कह रही हूँ पूरी होंगी। आपने क्या करना है, 2 रकात नमाज नफल हाजत के पढ़ने हैं और ये 2 रकात नमाज नफल हाजत आप पढ़ें और उसके बाद किसी भी टाइम पे पढ़ सकते हैं। इसकी कोई कैद नहीं है, वक्त की कैद नहीं है, दिन की कैद नहीं है। जब भी कोई मुश्किल आई है, परेशानी आई है, तो आप फ़ौरन के फ़ौरन जाए नमाज बिछाएँ और 2 रकात नमाज नफल हाजत के पढ़ लें। उसके बाद आपने बीबी उम्मुल बनीन के नाम के दस्तरख्वान की मन्नत माननी है। दस्तरख्वान की मन्नत माननी है कि या अल्लाह पाक, मेरा कोई काम है, जो भी आपका काम है, जो मसला है, जो परेशानी है, जो आपको लगता है ये परेशानी है, तो आप उस परेशानी को जहन में रखें और आप ये कहें कि जैसे ही मेरा ये काम हो जाए, मैं बीबी उम्मुल बनीन के नाम के दस्तरख्वान को सजाऊंगी। अब ये दस्तरख्वान आप रिश्तेदारों में भी तकसीम कर सकते हैं, उनके लिए भी सजा सकते हैं। आप जो है किसी गरीब गुरबा को भी खिला सकती हैं, फ़ुक़रा को भी, मसाकीन को भी,
اور اس کے علاوہ بچوں کو بھی کھلا سکتی ہیں، محلے کے بچوں کو بھی کھلا سکتی ہیں۔ اچھا ایک بات اور آپ کو بتا دوں کہ دسترخوان سے مراد ہرگز بھی یہ نہیں ہے کہ آپ بہت بڑا لاکھ روپے کا 50,000 کا 10,000 کا دسترخوان سجائیں، 2,000 کا سجائیں، نہیں۔ دسترخوان سے مراد یہ ہے کہ آپ کچھ کھلا رہی ہیں، آپ کچھ بی بی ام البنین کے نام پہ کھلا رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ آپ کھلانا اسلام میں بڑی آسانیاں ہیں۔ اب یہ کھلانا آپ چاہے یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ 200 روپے کی کوئی چیز میٹھی چیز تقسیم کر دیں بچوں میں، غریبوں میں 100 روپے کی شیرنی لے لیں، 200 روپے کی میٹھی ٹافیاں لے لیں، 50 روپے کی میٹھی ٹافیاں لے کے صرف محلے کے بچوں کو دے دیں۔ دسترخوان سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی بہت بڑا دسترخوان یا مہنگے پیسوں کا یا اچھے خاصے خرچے کا ہی سجائے، جتنی آپ کی جیب آپ کو اجازت دیتی ہو، جتنا آپ کا دل آپ کو اجازت دیتا ہو۔ اس کے بعد آپ نے منت جب مان لینی ہے، منت جب اٹھائیں گے تو پھر آپ نے 100 بار درود شریف پڑھ کر ہدیہ پیش کرنا ہے بی بی ام البنین کو۔ 100 بار درود پاک پڑھ کر، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتی ہے، بہترین درود پاک وہ ہے جو درود پاک درود ہم نماز میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، درود ابراہیمی بی بی ام البنین کے نام پر آپ وہ ہدیہ کر دیں، صرف 100 بار درود پاک۔ اتنی آسان منت کا طریقہ کار ہے، آپ یہ منت مانیں اور یقین کریں جو بھی مشکل ہے، جو پریشانی ہے، وہ بہنیں جن کے گھر میں رشتے دیکھنے والے آ رہے ہیں تو آپ اس دن جائے نماز بچھا کے یہ 2 منٹ کا عمل کر لیں کہ میرا رشتہ اگر آپ کی نظر میں وہ رشتہ اچھا ہے، بہترین ہے، بیسٹ ہے، تو پھر آپ اللہ پاک کو یہ کہیں کہ میں بی بی ام البنین کے نام کا دسترخوان کی منت مان رہی ہوں، میرا یہ رشتہ آج ہاں ہو جائے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی کام آپ کو کروانا ہے، کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے پریشانی کا حل مانگنا ہے تو آپ یہ منت مانیں اور انشاءاللہ العزیز اس کے جو نتائج ہیں وہ دیکھ کے آپ حیران رہ جائیں گے۔ وہ تمام لوگ جو کاروبار کو لے کے پریشان ہیں، وہ تمام لوگ جو رزق کو لے کر، رشتوں کو لے کر پریشان ہیں، وہ یہ منت اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وہ لوگ یا وہ بہنیں یا بھائی جن کے رشتے والے رشتہ دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں اور وہ عین اس دن پہ 2 جائے نماز بچھا کے 2 رکعت نماز نفل، باقی کے سارے طریقہ کار آپ کو سمجھا چکی ہوں، تو منت اٹھا سکتے ہیں، منت مان سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی رزلٹ، وہ تمام بچے جو امتحانات میں ناکامی کا خوف رکھتے ہیں وہ بچے بھی یہ منت مان سکتے ہیں۔ وہ تمام لوگ جو اچانک آفت یا پریشانی کے خوف کا شکار ہیں وہ تمام لوگ بھی یہ منت مان سکتے ہیں۔ بہت ہی بہترین قسم کی آج یہ منت ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور چینل پہ اگر آپ نیو ہیں تو چینل سبسکرائب کر کے آگے بڑھیے گا۔ اس منت سے جب آپ کوئی فائدہ اٹھا لیں، جب آپ کو کوئی اچھے رزلٹ حاصل ہو جائیں تو ایک بار درود پاک پڑھ کر ہدیہ کر دیجیے گا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے۔